नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं नॉर्थ मीडिया प्रोग्राम फेस टू फेस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अली यूनुस। नाज़रीन आज हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान की ताजिर बरादरी के साथ उनके मसाइल क्या हैं, खुसूसन जो पाक चाइना तिजारत से वाबस्ता हैं। कोविड-19 के बाइस चूँकि खुंजराब बॉर्डर जो है 19-20 माह से बंद है, इन ताजिरों के क्या मुश्किलात हैं, क्या मसाइब हैं, क्या मामलात हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं यावर हुसैन हैं, कोऑर्डिनेटर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, और पाक चाइना बॉर्डर ट्रेड एसोसिएशन के भी ये कोऑर्डिनेटर हैं। इनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं गुलाम अब्बास मर्चेंट साहब, ये सीनियर चाइना के ताजिर हैं और सिंध के अंदर इनका बिज़नेस है। आप दोनों में अहबाब का बहुत शुक्रिया और खुश आमदीद कहते हैं। यावर साहब, चूँकि कोविड की वजह से 2019 से पाक चाइना बॉर्डर जो है ये बंद पड़ा है, तो मुझे ये बताएं कि इस बॉर्डर के बंद होने से गिलगित बल्तिस्तान के कितने ताजिर मुतासिर हैं और इस वक्त क्या पोजीशन है आप लोगों की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मीडिया वालों को मशकूर हूँ कि उसने हमें अपनी आवाज़ दुनिया तक, खासकर पाकिस्तान के बड़े बड़े ऐवानों तक पहुँचाने का मौका दिया। तो मैं आप लोगों का बड़े मशकूर हूँ। मैं आप भाई बरदरों को मेरी तरफ से सलाम हो। सबसे पहले जो ये बॉर्डर पिछले 19 महीनों से जो कोविड की वजह से बॉर्डर बंद है, उससे इतनी मुश्किलात पेश आई हैं वो हम जानते हैं और हमारे घर और हमारी फैमिली जानती है। हमारे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर न तो हमारे पास कोई इंडस्ट्री है, न कोई टेक्सटाइल मिल है, न कोई फैक्ट्री है, ले दे के सिवाय चाइना बिजनेस या तो सरकार की नौकरी। तो आखिर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या जी भी गवर्नमेंट कितने बंदों को हमें नौकरी देगी? 20 लाख इंसान जिंदा यहाँ पे चलते फिरते हैं, ठीक ही नहीं? आखिर हर इंसान के जिस्म के साथ पेट लगा हुआ है, खाना खाता है, रोज़मर्रा ज़िंदगी के निज़ाम में चलता है। तो कहने का मकसद ये बॉर्डर बंद नहीं हुआ, बल्कि गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर बहुत बड़ी आफत टूट पड़ी है। हमारे अक्सर लड़के, देखो पाक चाइना बॉर्डर पे तकरीबन 2000 लड़का, हमारा जो लड़के हैं, सॉरी 2000 लड़के अफराद काम करते हैं। 2000 लड़के बॉर्डर पास लेकर। मैंने आप लोगों को एक नई बात बता दूं कि गिलगित बल्तिस्तान में अमूमन देखो तो गंदम सब्सिडी का खाते हैं, उसको राशन कार्ड कहा जाता है। तो ये बॉर्डर पास जो है हमारा राशन कार्ड है। अच्छा, ये गिलगित बल्तिस्तान के लिए एक ऐसी अनहोनी फैसिलिटीज है हमारे पास, चूंकि हम इस्लामाबाद जाके वीज़ा नहीं लगा सकते। सही बात है। जो वो प्रोसेस से गुजर के वीज़ा लगवा के आता है वो तो मुमकिन ही नहीं है। इक्का दुक्का बंदा लगवा सकते हैं, ले दे के ये बॉर्डर पास हमें मिला था, जिससे हम जाके ताशुरगन कशगर तक रसाई हासिल करके इधर का माल उधर बेचते थे, उधर का माल ला के इधर, यानी जो बार्टर सिस्टम था उस पर काम करके अपने घर को चलाना। और अक्सर लड़के बैंकों से लोन लेकर इस बॉर्डर पे काम करते थे, और बैंक भी खुशहाल, जो लड़के काम करते हैं वो भी खुशहाल, उनके घर वाले भी खुशहाल, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के मशकूर भी थे और बोझ भी नहीं थे। मैं अगर काम करता हूँ तो मेरे साथ 10 लड़के मजदूर होते थे, मेरी वजह से उनका भी घर चलता था, उनके साथ उनका 10 खानदान लगे होते, उनका भी सिस्टम चल रहा था। अब ये कोविड की वजह से पूरा सिस्टम ब्रेक हो चुका है, टूट चुका है। और अफसोस की एक बात बता दूँ, सुस्त जो है बॉर्डर, पाक चाइना बॉर्डर 80% गिलगित बल्तिस्तान की बेरोजगारी को कंट्रोल करता है। नहीं यावर साहब, आपकी बात तो सही है, चूँकि ये सारा सिलसिला चूँकि पूरी दुनिया जो है वो पैकअप में चली गई। एक वायरस आया, एक बीमारी जो है, हम इसको एक बहुत बड़ी बीमारी जो वर्ल्ड वाइड है, इसको हम कह सकते हैं। तो ये तो मजबूरी थी ना इनकी कि इस बॉर्डर को बंद ना करते, तो चूँकि ये इंटरलिंक हो जाते आपस में, तो ये पूरी दुनिया इस वक्त बंद है। तो सिर्फ चाइना बॉर्डर तो बंद नहीं है इस वक्त। भाईजान देखें, मैं बात मानता हूँ, शुरू में जब कोविड को हाईलाइट किया गया मीडिया में, जो बूम दिखाया गया, ठीक है कि ना, उस वक्त लोग ऐसा सोच रहे थे यार कोई ऐसी चीज़ है जो आगे बंदे को मार रही, दुनिया ख़त्म हो रही, इंसान ख़त्म हो रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं था, क्योंकि शुरू में पता नहीं था, अंधेरे में थे लोग, तो लोग बहुत एहतियात कर रहे थे। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, पता चलता गया, और आखिर में हुआ यूँ, इसकी वैक्सीनेशन पूरी दुनिया में आ गई। फिर चाइना ने इंटरनेशनल सतह पे ऐलान करके 3 ममालिक को इसने इजाज़त दी, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अमेरिका। कंडीशन ये लगाए जो मेरी वैक्सीन लगवा के आएगा उसको मैं इन करने की इजाज़त है, चाइना आ सकता है। अच्छा, चाइना इन कहाँ से? बाहर, ठीक है कि नहीं? मेरा कहने का हो रही है इस वक्त चाइना की फ्लाइट बाहर हो रही है। जिन के पास वीज़े साबिका लगे वो आ जा रहे हैं, मल्टी वीज़ेस, जेड वीज़ेस, जो जेड वीज़ा होता है मल्टी वीज़ा होता है, ठीक है कि नहीं? मेरा कहने का मकसद, आपको बात इस बॉर्डर पे उसी तरह पकड़ के लाने का मकसद है
جب چائنا نے یہ کہا کہ بھائی میری ویکسین میں نے ایجاد کی میری ویکسین لگا کے آ جاؤ تو میں چھوڑتی ہوں، تو بھائی جان مجھے یہ بتاؤ جو پاسپورٹ پہ جاتا ہے وہ کوئی خاص مخلوق ہوتا ہے، جو بارڈر پہ جاتا ہے وہ کوئی دوسری مخلوق ہوتا ہے. تو کرنٹائن کرتے ہیں 14 دن 15 دن غالباً اندر چائنا کے اندر کر کے، وہ اسپیسیفک لوگ ہیں، کم لوگ ہیں جنہوں نے شادیاں وہاں سے کی ہیں ان کے لیے اجازت؟ نہیں سر، شادیوں والے کی اجازت نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کے لیے اجازت ہے. ابھی حال ہی میں ہمارے گلگت کے 1-2 تاجر، میں ان کا خیر نام نہیں بتاؤں گا، ہو کے آئے ہیں باقاعدہ مال ان کا اس وقت تاشورن پورٹ پہ کھڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے یاور صاحب، آپ کی طرف میں آ جاتا ہوں. غلام عباس مرچنٹ صاحب، آپ چونکہ سندھ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، گلگت بلتستان سے آپ کا تعلق ہے، آپ بہت بڑے سینئر تاجر ہیں، تو آپ کس حد تک اس کووڈ کی وجہ سے بارڈر بند ہوا، تجارت بند ہوئی، تو کس حد تک آپ متاثر رہے سندھ کے اندر؟ میں سب سے پہلے نارتھ میڈیا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے اس اہم ایشو کے اوپر ہمیں اپنے اعلیٰ حکام تک اپنے بات پہنچانے کے موقع فراہم کیا. صورتحال یہ ہے کہ اس ٹائم ہم یہ گلگت اپنا یہ سوس بارڈر سے جو ہمارا بزنس چل رہا تھا وہ یہاں سے لے کر کراچی تک، تو سینکڑوں ہمارے جی بی کے نوجوان جو بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ بھی اس میں شامل ہیں، یہ بزنس سے وابستگی تھا. آج یہ حال ہے کہ سب وہاں سے دوبارہ اس میں بھی شامل ہوں. دوبارہ میں اتنا بزنس وہاں پر میرا شاپس تھے، ہول سیل کام کر رہا تھا، ملازمین تھے یہاں نارتھ کے ہی میرے جی بی کے میرے بھائیوں کو میں نے وہاں اپنے ساتھ اس کام میں روزگار تھا. میں 92 سے یہ اس بارڈر کے ساتھ میرا پہلے تو میں بائی روڈ آنا جانا تھا، لیکن اب میں وہاں سے بیجنگ سے بھی اور طریقے آپ کا سامان بارڈر سے آ جاتا ہے، آپ خود فلائٹ سے چلے جاتے ہیں؟ جی اس طرح کا کام تھا. اور ابھی کافی حد تک ہم بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں. اس ہمارے صرف اور صرف اس بارڈر کو، سوس بارڈر کو بند رکھا ہے. ہم نے شروع میں تو ہمیں تو پچھلے سال سے 20 مہینے سے یہ بارڈر بند ہے، ہم نے تو کوئی ایسا کوئی شکایت نہیں کیا، کوئی کسی جگہ ہم نہیں گئے کیونکہ سب متاثر تھا، پورا دنیا متاثر تھا. لیکن اب تو سارے دنیا کھل گئی ہے، مارکیٹیں کراچی میں کھلی ہے، رات 8 بجے تک اجازت ہے. وہاں پورٹ پہ سینکڑوں کنٹینرز کلیئر ہو رہے ہیں ڈیلی. اچھا لاہور ڈرائی پورٹ ہے، صرف اس جہاں کلیئرنس ہوتے ہیں جہاں پر پورٹ ہے اس وقت تک یہ جو SOPs جو ہر جگہ کورونا SOPs جو اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے جو ہے نا بزنس کھلے ہیں. ہمارا بھی مطالبہ یہی ہے کہ ہمیں جو جیسے یاور بھائی نے کہا کہ انجیکشن کا ایک اس میں وہ تھا کہ یہ لازماً لگانا چاہیے، ہم نے اس کے اوپر عمل کیا. اچھا عباس بھائی، ایک چیز چونکہ آپ چونکہ سندھ کے اندر ہیں، سندھ میں پورٹ بھی موجود ہے، تو اگر پورٹ موجود ہے باعث آپ کام کیوں نہیں کرنا چاہتے ہیں؟ وہاں کیا مشکل آتی ہے اس بارڈر کی نسبت؟ وہاں کوئی مشکل ہے یا آپ کا سامان دیر سے آتا ہے، یا وہاں کچھ مشکلات ہوتی ہیں آپ کے لیے، کیا ہے؟ ہاں بالکل ایسا ہے کہ وہ کچھ ایسے ہیں کہ جہاں ہم کلوتھ کے کام کرتے ہیں وہ بنسبت کاشغر یا سوس ڈرائی پورٹ جلدی پہنچ جاتے ہیں. باعثی کم از کم 20-25 دن تو کنٹینر لے لیتا ہے، پھر وہ وہاں کلیئرنس میں وہاں سے شپمنٹ ظاہر بیگیج ہوتے ہیں، پورا کنٹینر تو پیک نہیں ہوتے ہیں، تو وہ اس میں سب کے بیگیج جو ہے وہ جمع کر کے آنے تک کافی متاثر ہوتے ہیں. 1.5-2 مہینے اس میں لگ جاتے ہیں. اچھا، کس نہج تک متاثر ہیں آپ؟ چونکہ آپ تو ماشاءاللہ موسٹ سینئر تاجر ہیں ہمارے گلگت بلتستان کے، تو اب عام تاجر جو ہے، چھوٹا جو تاجر ہے، وہ تو ایک کامن سینس کی بات ہے کہ وہ اس کے پاس اسپیسیفک پیسے ہوتے ہیں، بارڈر بند ہو گیا، اس نے کھایا پیا. آپ تو ماشاءاللہ سے موسٹ سینئر تاجر ہیں، آپ کا بڑے پیمانے پہ آپ کی تجارت ہے، تو آپ بھی متاثر اس وقت ہیں؟ میں 100% اس میں یہ کہوں گا کہ میں کراچی میں جی بی سے گلگت سے میرا تعلق ہے. میں کراچی میں جا کے میں طارق روڈ جیسے پوش ایریا میں نے اپنا ریٹیل کی دکان کھول رکھا ہے. میں نے جامع کلات میں ہول سیل کا کام کر رہا ہوں، لیکن اس بارڈر کی وجہ سے میں نے آج اس شاپ کو میں نے رینٹ پہ دیا ہے، اور جو وہ وہاں کے جامع کلات کا جو ہول سیل ہے اس کو وانڈ اپ کر کے میں مجبور ہو گیا ہوں کہ میں دوبارہ اپنا اس جگہ آ جاؤں، اور یہاں پر جو بھی آپ کے سامنے بس یار دوست ہیں ان کے ساتھ جیسے بھی گزارا کریں. اچھا، اپنا بزنس جو ہے آپ نے، اپنا کاروبار جو ہے وہ بند کر دیا ہے آپ نے باقاعدہ طور پر؟ ظاہر ہے میں کب تک، مطلب یہ 2 مہینے 20 مہینہ تو اس طرح کنٹینیو چلا. جو اسٹاک میں ہوتا تھا وہ بھی ابھی تقریباً ختم ہو گئے. آپ کے پاس کوئی سامان مال نہیں ہے بیچنے کے لیے؟ بالکل نہیں ہوئے، ابھی دکانیں خالی پڑی ہیں. دکانیں خالی پڑی ہیں، اور جو اس روڈ پہ آتے ہیں، جیسے ابھی میں نے کہا کہ وہ اپنا ڈرائی پورٹ سے جو آ رہے ہیں وہاں اپنا کراچی پورٹ سے انتہائی بہت ایکسپینسو
اس کا وہ لگتا ہے، تو اس میں وہ پھر ورت نہیں ہے لوگوں میں کہ وہ مارکیٹ میں پورے کراچی میں ریٹیل مارکیٹ میں ہمارے جو چائنا سلک وغیرہ ہے وہ رکھتے ہی نہیں۔ یاور بھائی، چونکہ اتنے بڑے مسائل ہیں، بڑے تاجر جو ہیں وہ اپنا کاروبار چھوڑ رہے ہیں، ان کے پاس سامان نہیں ہے، وہ بیٹھ گئے ہیں ایک حساب سے نا، ان کو دیکھا جائے تو چھوٹا تاجر تو یقیناً ہوگا، تو آپ اس بارڈر کے حوالے سے کن کن کے پاس آپ ذمہ دار جو حلقے ہیں ہمارے، تو آپ گئے ہیں کبھی ان کے پاس؟ جیسے یہ صورتحال دن بدن گمبھیر ہوتی گئی تو یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے یار یہ آخر جو آف شدہ بارڈر کا گریپ ہے اس کو کہاں سے آن کیا جائے۔ ہم نے بڑا سوچا، ہم نے تمام لڑکوں کو اکٹھا کیا، بڑے ذہن کے لڑکے تھے، قابل لڑکے تھے، پڑھے لکھے لڑکے تھے، ساروں کو اکٹھا کیا۔ ہم نے کہا یار کیا کریں، پھر ہم نے بسم اللہ کیا جناب۔ سب سے پہلے ہم اپنے ہوم سیکرٹری گئے، ادھر بارڈر مینجمنٹ کی میٹنگ تھی، میٹنگ میں خود بھی بیٹھ گیا۔ ہوم سیکرٹری صاحب کے ساتھ بارڈر مینجمنٹنگ میں ہائی آفیسر بیٹھتا ہے، ادھر بھی میں نے یہی مدعا بیان کیا یار ہمیں یہ تکلیفات ہیں تو بارڈر کھول کے ہمیں بارڈر پاس دیا جائے تاکہ ہم اپنے خاندانوں کی کفالت کر سکیں، یہ پرابلم ہے۔ ایک میں آپ کو چھوٹی سی ٹچ دے کر جاؤں، ایک ستم ظریفی یہ ہے کہ تقریباً گلگت کے آپ کو پتہ ہے ہمارے پاس انڈسٹری نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہوتا ہے، بینکوں سے لون لے کر اپنا گزارا کرتے ہیں۔ اب ان کو قسط دینے میں اتنی پرابلم ہو رہی ہے یونس بھائی کہ وہ صبح جب بینک کھلتا ہے نا، جا کے 4 بجے 5 بجے بینک آف ہوتا ہے، تب تک وہ ہمارے لڑکے بازار نہیں آتے ہیں، کاروباری آفیشیل ٹائم آف ہونے کے بعد پھر وہ بازار آتے ہیں، ورنہ ان کو پکڑ کے ان کی بےعزتی کی جاتی ہے۔ اس حوالے سے آپ نے حکام بالا سے، آپ نے اپنی حکومت کے ذمہ داروں سے بات نہیں کی ہے کی ہے بھائی جان؟ دیکھو ہم ہوم سیکرٹری صاحب کے پاس گئے، ادھر بھی ہم نے یہی مدعا بیان کیا ہے۔ ہم گلگت اسمبلی ہمارے قائد حزب اللہ جناب امجد ایڈوکیٹ صاحب کے پاس بھی گئے، ہم جاوید مناوا صاحب کے پاس بھی گئے، ہم جناب نواز خان ناجی کے صاحب کے پاس بھی گئے، ہم جناب اپنا ہنزہ کے جو کرنل عبید صاحب، ساروں کو ہم نے اپنی تکلیفات، دیکھو جہاں امید تھی ہمیں روشنی کی معمولی سے بھی کرن نظر آئی، اس دروازے کو ہم نے کھٹکھٹا کے کہا یار ہمارے ساتھ یہ تکلیف ہے، خدا را اس بارڈر کو کھلوا دے۔ گلگت بلتستان کو روزگار لگا، اگر یہ بارڈر نہ کھلا، یونس بھائی سنیں، میں نے بہت سارے فارم پہ، بہت سارے یار دوستوں کے پاس، میڈیا، پرنٹ میڈیا، سب میں یہ کہا ہے کہ پھر گلگت کے حالات سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ دنیا میں دیکھو سب سے بڑی جو جنگ ہے وہ پیٹ کی ہے، جب تمہارا پیٹ خالی ہوتا نا، پھر میری نظریں یہ نہیں دیکھتی ہیں کہ آپ کتنے بڑے عہدیدار ہو، آپ کتنے بڑے انسان ہو، وہ نہیں دیکھتا ہے، پھر مجھے اپنا پیٹ اور اپنے بچے یاد آتے ہیں۔ پھر اس علاقے میں چیف سیکرٹری صاحب، ہوم سیکرٹری صاحب، گورنر صاحب، وزیر اعلیٰ صاحب، قائد حزب اختلاف ہمارے امجد ایڈوکیٹ صاحب اور دیگر جو ہمارے سسٹم کو چلانے والے، سب سے یہی ریکویسٹ ہے اس بارڈر کو کھلوانے میں ہماری مدد کرے، گلگت بلتستان کے کاروباری تاجر کے اوپر احسان کریں، نہیں تو ادھر اتنے کرائنس بڑھیں گے پھر کسی کو دفتر جانا ہی مشکل ہو جائے گا، دن دیہڑے لوگوں کو یا مار دیا جائے گا یا لوٹ لیا جائے گا۔ یاور بھائی، یہ آپ کی بات تو سامنے آ گئی، اس صورتحال کو ہم دیکھتے ہیں تو آنے والا وقت جو ہمارا ہے، اگر بارڈر نہیں کھلتا ہے، چونکہ ان SOPs پر جو ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ بارڈر جو نہیں کھول رہے ہیں ہم لوگ، چائنا کی جانب سے جو معاملہ سامنے آیا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں علاقے میں کیا ہیو اینڈ کرائی کس نوعیت کے دیکھتے ہیں آپ؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا، دیکھو پاک چائنا دوستی دنیا میں مشہور ہے، چائنا کی اور پاکستان کی دوستی، ہندوستان اور پاکستان کی دشمنی دنیا میں بہت مشہور ہے۔ کہتے ہیں کہ چائنا کی دوستی ماؤنٹ ایورسٹ اونچی ہے، سمندر سے گہری ہے، شہد سے میٹھی ہے، اور یہی دشمنی آپ ہندوستان سے لے لو، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ کیا یہ دوستی ہے کہ گلگت بلتستان، ہم تو ہمسایہ ہیں، ہم ہمسایہ ہیں بھائی، ہماری وجہ سے چائنا اور پاکستان کی دوستی ہے۔ دیکھو اس میں احسان والی بات نہیں، یہ گورن حقیقت ہے، گورن ریالٹی کی حقیقت ہے۔ یہ دوستی کا حق کیا ادا کر رہے ہیں؟ میرا سوال ہے چائنا سے، 27 سال سے میں چائنا کا کاروبار کرتا ہوں، 27 سال سے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ میں ادھر کا کلچر، ان کا قانون، ان کا ثقافت، ان کا مزاج، ہر چیز میں جانتا ہوں، یہ سمجھو کہ میں ایکسپرٹ ہوں، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ میں چائنا گورنمنٹ سے بھی یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اپنی دوستی کا حق ادا کریں، اگر آپ دوستی کا دعویٰ کرتے ہو تو ٹھیک ہے بھائی، ہم تو آپ کے تمام SOPs پہ عمل کرنے کے لیے تیار ہیں اور عمل کر رہے ہیں۔ آپ نے کہا انجیکشن لگاؤ، انجیکشن لگوا کے سرٹیفکیٹ جیب میں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر کیا وجہ ہے؟ ہمارا سوال بنتا ہے کہ آپ بارڈر کیوں نہیں کھول رہے؟ چائنا کے ساتھ جو بارڈرز لگتے ہیں پاکستان کے علاوہ، ازبکستان بھی ہے، قزاقستان بھی ہے، تاجکستان کا بارڈر بھی لگتا ہے، تو یہ بارڈرز کھلے ہیں
इस हवाले से कोई मालूमात ली हैं आप लोगों ने? चाइना के अंदर से बहुत बड़े बॉर्डर्स लगते हैं, 4-5 बॉर्डर बहुत बॉर्डर्स लगते हैं। वो नहीं कहूँगा, जो हम जहाँ पे जहाँ हमारी रसाई है उधर से उरमची तक, शिंजान शहर, शिंजान जो सूबा है उनका, इसका लास्ट बॉर्डर का शहर है कुमोन, उधर तक जो बॉर्डर लगते हैं, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिज़स्तान, रशिया, सारे खुले हैं बॉर्डर, सारे खुले। ले दे के अगर बंद है तो सुस्त बॉर्डर बंद है। और सब पाकिस्तान का बॉर्डर न खोलने की फिर क्या वजह है? दोस्ती भी है आपकी उनके साथ, आप तो उनके बड़े दोस्त हैं आपके, आपने बताया कि दुनिया में चर्चे हैं आपके, तो वो चाइना जो है पाकिस्तान वाला बॉर्डर क्यों नहीं खोलना चाहता है फिर? ये बहुत सेंसिटिव सवाल है। मैं सिर्फ आपकी से फॉर्म से जनरल बाजवा साहब, सेक्रेटरी खारिजा, वजारत खारिजा के हमारे जो वज़ीर खारिजा शाह मोहम्मद कुरैशी साहब, मैं इनको रिक्वेस्ट करूँगा आप इंटरेस्ट लेके जीबी का बॉर्डर खोलें, आप लोगों की मेहरबानी। गुजरात बॉर्डर यानी आपका? हाँ, गुजरात बॉर्डर खोलें, आपकी मेहरबानी होगी, आप लोगों का एहसान होगा गिलगित बल्तिस्तान के ताजरों के ऊपर। अच्छा, वरना हम आपसे नाउम्मीद हो गए तो जनाब फिर नाउमीदी तो कुफ्र है, कहना नहीं चाहिए, नाउमीदी कुफ्र है। लेकिन जब नाउमीद हो गई तो फिर जब बॉर्डर चाइना बॉर्डर हमारे हमसाए होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, फिर हम भूल जाएंगे कि चाइना हमारा दोस्त है, हम भूल जाएंगे कोई बॉर्डर हमारे पास है, फिर गिलगित बल्तिस्तान के लोग इस बात पे सोचने पे मजबूर हो जाएंगे हम कि इस बॉर्डर को क्या करें, पक्का बंद करें कि क्या करें। सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के ताजरों को कितना नुकसान हो सकता है अंदाज़न, आप चूँकि मोस्ट सीनियर ताजिर हैं? ये मेरे ख्याल में ये अरबों में जाएगा, अरबों में जाएगा ये जो नुकसान हुआ? 100% अरबों में जाएगा। अच्छा, इसमें एक और अहम बात, जो इस बॉर्डर बंद होने की वजह से न सिर्फ माशियत तबाह हुआ है, एजुकेशन पे भी बहुत बड़ा असर हुआ है। एजुकेशन पे किस तरह असर हुआ है? असर इसलिए हुआ है कि आपको पता है कि जीबी में एक ही यूनिवर्सिटी है, कराकोरम यूनिवर्सिटी, ठीक है। तमाम यूनिवर्सिटीज़ इंजीनियरिंग के, मेडिकल के, तमाम टेक्सटाइल के शहरों में, मिसाल तौर पर पंजाब में है, सिंध में है, कराची में है। ये यावर ने अपने भाइयों को, बेटों को वहाँ पढ़ाने के लिए भेजा, मैंने अपने बेटों को वहाँ पढ़ाने के लिए भेजा। अब हाई वहाँ पे फीसिस हैं, भरते हैं, हमें तो इस तिजारत की वजह से कोई हमें किसी किस्म का दिक्कत नहीं था। आज अहम अभी एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, हज़ारों लाखों के फ़ीसें भरना है, पेंडिंग में है। अच्छा, अब जब हम उसको फ़ीस नहीं भरते हैं तो वहाँ पर वो एग्ज़ाम में नहीं बिठाएंगे। बल्कि यावर भाई के बकौल तो वो बैंक वालों से दिन के टाइम जो है वो बाज़ारों में नहीं आते हैं, वो अलग है, वो चलो एक लिमिट लोग हैं। लेकिन अगर इस तरह देखा जाए तो पूरी जीबी के 80% जो आपको, यानी बहुत बड़ा मसला कह सकते हैं इसको, ये बहुत बड़ा इशू है। कारोबार की वजह से ही उनको सपोर्ट मिलती थी। बहुत से लोग, आपका भाई पढ़ता है, इसका मेरा बेटा पढ़ता, तो हम कारोबार करके, मजदूरी करके उनको फीस कहाँ से, ज़रिया आमदन कहाँ से? हमारा अगर ज़रिया आमदन बंद है तो वहाँ तक भी रसाई नहीं है। आपको पता है कि इस कोविड-19 में भी स्कूल फीस कोई 20% के अलावा और कोई हमें रिलीफ नहीं मिला ना। हम अगर रेंट पे दुकान है तो रेंट पूरा देना पड़ा हमें, पूरा 20 महीने तक। तो इतना तो हमारे पास स्टॉक नहीं होते हैं कि हम उसको दरिया की तरह या समंदर की तरह बहता जाए। यानी यानी इसको कह सकते हैं डिजास्टर। उसके अलावा हाँ, इस इसके अलावा हेल्थ में भी बहुत सारे मामलात हैं। अच्छा। बहुत से लोगों को वो प्राइवेट हॉस्पिटलों में कुछ इलाज ऐसे होते हैं कि जो प्राइवेट हॉस्पिटलों के अलावा नहीं होते। ये फंड्स नहीं होने की वजह से, हमारे पास ज़रिया आमदन नहीं होने की वजह से वो गवर्नमेंट के अस्पतालों में, और आपको पता है कि जीबी से कोई बीमार जाए और वहाँ पर जना या सिविल हॉस्पिटल में सुबह सुबह पर्चियाँ लेकर 200 आदमी के उस लाइन में खड़ा हो जाए, कितने तकलीफ दे हैं ना। उधर हमारा कोई सोर्स है, क्योंकि हर सूबा हर अपना आवाम को फर्स्ट फैसिलिटीज देता है। पाकिस्तान का हर ताजिर मुतासिर है, चाहे वो बड़े पैमाने पे तिजारत करता है, चाहे वो छोटे पैमाने पे करता है। सबकी पोजीशन जो है वो ज़ीरो हम कह सकते हैं हो चुकी है। अपने बच्चों की फ़ीस नहीं दे सकते हैं, वो अपने किसी मरीज़ का इलाज नहीं करा सकते हैं। आवाज़ साहब हम ये कहीं बिल्कुल इस तरह ज़ीरो हो गए। और एक बात मैं और ऐड करूँ, जैसे इन्होंने भी इशारतन कहा, अगर हमारे पेट के साथ, हमारे बच्चों के साथ इतना इस कदर हम परेशान हैं कि आज हम एजुकेशन नहीं दे सकते, हम उनको हेल्थ नहीं दे सकते हैं, तो फिर आदमी जब बहुत ज़्यादा तंग आते हैं तो फिर अपने राइट्स के लिए ऐसा ना हो कि ये सी पैक करके इतना इसका समरात आने लगे थे कि फिर इसको रिवर्स ना हो, इसके ऊपर कोई दुश्मन फ़ायदा ना पहुंचाए इस हमारे इस इश्यूज़ के ऊपर। ये SOP जिस तरह चाहें हम देने के लिए तैयार हैं। ठीक है यावर साहब, मेरे पास चूँकि टाइम ख़त्म हो गया है, आप दोनों अहबाब का बहुत शुक्रिया। यावर हुसैन कोऑर्डिनेटर हैं आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स और पाक चाइना बॉर्डर ट्रेड एसोसिएशन के। गुलाम अब्बास मर्चेंट साहब आप सीनियर ताजिर हैं, आप दोनों की आमद का बहुत शुक्रिया। मेरे पास वक्त बहुत ख़त्म हुआ। नाज़रीन आपने सुना हमारे ताजिरों के मसाइल जो हैं
बॉर्डर बंद होने की वजह से किन मुश्किलात का शिकार है। इनके साथ इंशाल्लाह जो भी इनके साथ मामलात होंगे हम आपको इस हवाले से आगाह भी करते रहेंगे। हमें इस प्रोग्राम का फीडबैक ज़रूर देते रहिएगा, इंतज़ार भी रहेगा। किसी प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।